अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की हमारी वीडियो है पाकिस्तान के दिल शहर लाहौर के मुतालिक उस मालूमात को लेकर। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे। लाहौर सूबा पंजाब पाकिस्तान का दारुल हुकूमत और दूसरा बड़ा शहर है। इसे पाकिस्तान का सकाफती, तालीमी और तारीखी मरकज़ और पाकिस्तान का दिल और बागों का शहर भी कहा जाता है। ये शहर दरियाए रावी के किनारे वाक़े है। इस शहर की आबादी 1 करोड़ के करीब है और ये मुल्क का दूसरा बड़ा शहर है। लाहौर का शुमार दुनिया के कदीम और अहम तरीन शहरों में किया जाता है। जिंदा दिलाने लाहौर के रवायती जोश और जज्बे के बायस इसे बजा तौर पर पाकिस्तान का दिल कहा जाता है। लाहौर की इंतहाई कदीम तारीख हज़ारों साल पर फैली हुई है। पुराणों के मुताबिक राम के बेटे राजा लो ने लाहौर शहर की बुनियाद रखी और यहाँ एक किला बनवाया। 10वीं सदी तक ये शहर हिंदू राजाओं के ज़ेर तसल्लुत रहा। 11वीं सदी में सुल्तान महमूद गजनवी ने पंजाब फतह करके अय्यास को लाहौर का गवर्नर मुकर्रर किया और लाहौर को इस्लाम से रोशनास करवाया। शहाबुद्दीन गोरी ने 1186 में लाहौर को फतह किया। बाद अज़ां ये ख़ानदान गुलामान के हाथों में आ गया। 1290 में खिलजी ख़ानदान, 1320 में तुगलक ख़ानदान, 1414 सैयद ख़ानदान और 1451 लोधी ख़ानदान के तख्त रहा। ज़हीरुद्दीन बाबर ने 1526 में इब्राहिम लोधी को शिकस्त दी, जिसके नतीजे में मुग़लिया सल्तनत वजूद में आई। मुग़लों ने अपने दौर में लाहौर में अज़ीम शान इमारत तामीर करवाईं और कई बागात लगवाए। अकबर आज़म ने शाही किला को अरसस नौ तामीर करवाया। शाहजहां ने शालीमार बाग तामीर करवाया, जो अपनी मिसाल आप हैं। 1646 में शहजादी जहां आरा ने दरियाए रावी के किनारे चौबर जी बाग तामीर करवाया, जिसका बैरूनी दरवाज़ा आज भी मौजूद है। 1673 में औरंगज़ेब आलमगीर ने शाही किला के सामने बादशाही मस्जिद तामीर करवाई। 1739 में नादिर शाह और 1751 में अहमद शाह अब्दाली ने लाहौर पर कब्ज़ा जमाया। बाद अज़ां 1765 में सिखों ने लाहौर पर कब्ज़ा कर लिया। सिख दौर में मुग़लिया दौर की कई इमारतों को नुकसान पहुँचाया गया और इनकी बेहुरमती की गई। अंग्रेज़ों ने 1849 में सिखों को शिकस्त देकर पंजाब को बरतानवी सल्तनत में शामिल कर लिया। लाहौर को एक मुनफरिद एजाज़ हासिल हुआ जो 23 मार्च 1940 को ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने कायद-ए-आज़म के ज़ेर सदारत करारदाद पाकिस्तान मंजूर की, जिसके नतीजे में 14 अगस्त 1947 को मुसलमानों को अपना अलग आज़ाद मुल्क पाकिस्तान हासिल हुआ। 1974 में इस शहर ने दूसरी इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी भी की। कदीम लाहौर शाही किला के साथ वाक़ है, जिसे अंदरूने लाहौर भी कहा जाता है। लाहौर के गिर्द एक फसीह मौजूद थी, जिसमें 13 दरवाजे थे, जो कि सिखों के दौर तक ग़ुरूब आफ्ताब के साथ बंद कर दिए जाते थे। इनमें से कुछ दरवाजे अब भी मौजूद हैं। 13 दरवाज़ों के नाम भाटी दरवाज़ा, लोहारी दरवाज़ा, शाह आलमी दरवाज़ा, मोची दरवाज़ा, अकबरी दरवाज़ा, यकी दरवाज़ा, शेरावाला दरवाज़ा, कश्मीरी दरवाज़ा, मस्ती दरवाज़ा, दिल्ली दरवाज़ा, रोशनाई दरवाज़ा, टेक्साली दरवाज़ा और मोरी दरवाज़ा हैं। लाहौर के करीब शहर अमृतसर सिर्फ 31 मील दूर वाक़ है, जो सिखों की मुक़द्दस तरीन जगह है। इसके शुमाल और मगरिब में ज़िला शेखुपुरा, मशरिक़ में वागा और जनूब में ज़िला कसूर वाक़ हैं। दरियाए रावी लाहौर के शुमाल मगरिब में बहता है। लाहौर का मौसम ज़्यादातर नीम खुश्क होता है। पूरे साल गर्म तरीन महीना जून है, जिसमें दर्जा हरारत 40 डिग्री से तजावुज़ कर जाती है। मानसून का आगाज़ जून के आखिरी अय्याम में होता है, जिसकी वजह से फिर जुलाई के महीने में सबसे ज़्यादा बारिशें होती हैं। इसके अलावा साल का सबसे ठंडा महीना जनवरी का होता है। शहर में सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत 48 डिग्री 30 मई 1944 को और 10 जून 2007 को रिकॉर्ड किया गया था। लाहौर में आम तौर पर कभी दर्जा हरारत 0 डिग्री तक नहीं पहुंचा, लेकिन 17 जनवरी 1935 के दिन इस शहर का दर्जा हरारत -2.2 डिग्री तक चला गया और ये लाहौर का अब तक का सबसे कम दर्जा हरारत है जो रिकॉर्ड किया गया। लाहौर में मुग़लिया सल्तनत, सिख सल्तनत और बरतानवी राज के दौर के मुतअद्दिद यादगारें मौजूद हैं। अंदरूने लाहौर में मुग़लिया तर्ज तमीर का गहरा असर नज़र आता है, जिसमें बादशाही मस्जिद किला लाहौर सबसे ज़्यादा अहम है। मुग़लिया दौर की दीगर यादगारों में शालीमार बाग, मकबरा जहांगीर और मलका नूर जहां इंतहाई अहम हैं। बरतानवी दौर की अमारात में लाहौर अजायब घर, जनरल पोस्ट ऑफिस, जामिया पंजाब, विक्टोरियन फ़न तामीर और मुस्लिम फ़न तामीर का हुस्न इम्तिज़ाज है। क़याम पाकिस्तान के बाद लाहौर पाकिस्तान के सूबा पंजाब का दारुल हुकूमत बना और क़याम पाकिस्तान के बाद कई इमारतें तामीर हुईं जो जदीद फ़न तामीर और इस्लामी फ़न तामीर का इम्तिज़ाज हैं।
1998 کی مردم شماری کے مطابق لاہور کی آبادی 63,18,745 تھی۔ ایک اندازے کے مطابق جنوری 2015 میں لاہور کی آبادی 1,52,000 ہو گئی۔ 1998 کی مردم شماری کے مطابق لاہور کی آبادی کا 94% مسلمان ہے، جبکہ 1941 میں یہ تناسب 60% تھا۔ دیگر مذاہب میں مسیحی سب سے بڑی اقلیت ہیں، جو کل آبادی کا 5.80% ہیں۔ اس کے علاوہ قلیل التعداد میں بہائی، ہندو، احمدیہ، پارسی اور سکھ بھی آباد ہیں۔ لاہور پاکستان کے ان 2-3 شہروں میں شمار ہوتا ہے جہاں ٹرانسپورٹ کی سہولت بآسانی میسر میں کوئی بھی شخص 24 گھنٹے ٹرانسپورٹ کا انتظام آسانی سے لے سکتا ہے، جبکہ پاکستان کے بیشتر شہروں میں اس طرح کی ٹرانسپورٹ سہولت میسر نہیں آتی۔ لاہور میں نقل و حمل ٹرانسپورٹ کے بیشتر ذریعے موجود ہیں، جن میں بس، رکشہ اور ٹیکسی شامل ہیں۔ تقریباً 75% شہریوں کے متعلق کہا جاتا ہے کہ ان کے پاس اپنی گاڑیاں موجود ہیں۔ لاہور میں زیادہ تر سڑکوں کا مسئلہ بھی نہیں ہوتا اور ٹریفک کے لیے انتظامات موجود ہیں۔ لاہور ٹرانسپورٹ کمپنی کو 1984 میں قائم کیا گیا تاکہ لوگوں کی ٹریفک مسائل کو حل کیا جا سکے۔ 2013 میں لاہور میٹرو بس کا انتظام بھی متعارف کروایا گیا، جس کی وجہ سے شہریوں کو بہت سی سہولیات فراہم کی گئیں اور جس سے سفر میں بہت آسانی پیدا ہوئی۔ لاہور میں آنے والے سیاحوں بھی اس سے مستفید ہوئے۔ میٹرو بس کا پہلا ٹریک 27 کلومیٹر طویل ہے اور یہ جاگو ماتا سے شروع ہو کر شاہ درہ پر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ عموماً یہ 27 کلومیٹر کا سفر تقریباً 55 منٹ میں طے کیا جاتا ہے۔ M2 موٹر وے پاکستان کے صوبہ پنجاب میں ایک موٹر وے ہے۔ یہ 367 کلومیٹر طویل ہے اور یہ لاہور سے شروع ہوتی ہے، پھر یہ شیخوپورہ، پنڈی، بھٹیا، کوٹ مومن، سالم، للہ، کلر کہار، بلکسار اور چکری سے گزرنے کے بعد جڑواں شہروں راولپنڈی اور اسلام آباد کے باہر ختم ہو جاتی ہے۔ رنگ روڈ لاہور کے گرد ایک 85 کلومیٹر طویل 6 رویہ تیز رفتار محدود یا کنٹرول رسائی موٹر وے ہے۔ یہ M2 موٹر وے اور N5 نیشنل ہائی وے سے مربوط ہے۔ لاہور کی مسجدیں، مزارات، مدرسے اور اسلامی علوم کی درسگاہیں مشہور ہیں۔ ابتدا سے ہی لاہور علم اور عمل کا مرکز رہا ہے۔ مسلمانوں کی آمد کے ساتھ ہی بڑے بڑے علماء اور مشائخ نے لاہور میں تبلیغ دین کے لیے سفر کیے۔ سید اسسرو بخاری مثلاً سید علی اجویری معروف داتا گنج بخش کا مزار داتا دربار بہت مشہور ہے۔ اسلامی علوم کی درسگاہیں اور جامعات بھی موجود ہیں، مثلاً بادشاہی مسجد لاہور، مرکز راجیہ، جامعہ اشرفیہ، جامعہ نظامیہ، منہاج یونیورسٹی، جامعہ مدینیہ، جامعہ حجویریہ اور جامعۃ المنتظر شامل ہیں۔ لاہور اسٹاک ایکسچینج گارنٹی لمیٹڈ اکتوبر 1970 کو سیکورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف آرڈیننس 1969 کے تحت وجود میں آئی۔ آغاز میں اس کے ممبران کی تعداد 63 تھی، جو اب بڑھ کر 650 ہو چکی ہے۔ لاہور اسٹاک ایکسچینج نے فیصل آباد اور سیالکوٹ میں تجارت کے لیے اپنی برانچیں کھول رکھی ہیں۔ لاہور شہر میں بہت سارے تجارتی مرکز بھی قائم ہیں، جیسے کہ مال روڈ لاہور، انارکلی بازار، MM عالم روڈ، لبرٹی مارکیٹ، اکبری منڈی، نوکھیا بازار، اشرا بازار، شاہ عالمی بازار، فورٹریس اسٹیڈیم، ایمپوریم مال، پیکیجز مال، مال آف لاہور، ہال روڈ، اردو بازار، فورٹریس اسکوائر، مون مارکیٹ اور پیکیجز مال شامل ہیں۔ لاہور کامیابی سے بہت سے بین الاقوامی کھیلوں کے مقابلوں کی میزبانی بھی کر چکا ہے، جن میں 1990 کا ہاکی عالمی کپ اور 1996 کا کرکٹ عالمی کپ کا فائنل شامل ہیں۔ اکثر بڑے کھیلوں کے ہیڈ کوارٹر مثلاً کرکٹ، ہاکی، رگبی، فٹ بال وغیرہ لاہور میں واقع ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن صدر دفتر بھی لاہور میں واقع ہے۔ قذافی اسٹیڈیم لاہور پاکستان میں واقع سب سے بڑا کھیل کا میدان ہے۔ یہاں کرکٹ کے مقابلے منعقد ہوتے ہیں۔ قذافی اسٹیڈیم میں پاکستان کرکٹ ٹیم اور لاہور کی مقامی کرکٹ ٹیمیں کھیلتی ہیں۔ یہ اسٹیڈیم 1959 میں تعمیر ہوا اور اس کا ڈیزائن نصر الدین مراد خان نے مکمل کیا۔ اس میدان میں پہلا کرکٹ ٹیسٹ میچ پاکستان اور آسٹریلیا کی ٹیموں کے مابین سن 1959 میں 21 سے 26 نومبر کے دوران میں کھیلا گیا اور اس میں 60,000 تماشائیوں کے بیٹھنے کی گنجائش ہے، جس کی بدولت یہ ملک کا سب سے بڑا کھیل کا میدان ہے۔ اس کا نام لیبیا کے صدر معمر قذافی کے نام پر رکھا گیا ہے۔ لاہور چونکہ ابتدا ہی سے پنجاب کا دارالحکومت اور مرکز رہا ہے، اس لیے دیگر سہولیات کی طرح یہاں صحت عامہ کی اعلیٰ سہولیات میسر ہیں۔ لاہور برصغیر کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک ہے اور ابتدا ہی سے اہم تجارتی مرکز گاہ، گزرگاہ اور ثقافت کا مرکز رہا ہے، جس کا ماضی تاریخ میں ایک منفرد مقام رکھتا ہے۔ یہاں تعمیرات برصغیر کے دیگر علاقوں کے مقابلے میں منفرد ہیں۔ اپنے باغات اور قدرتی حسن کے باعث اسے عروس العباد بھی کہا جاتا ہے۔
تو دوستو یہ تھی لاہور کے بارے میں کچھ دلچسپ معلومات. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.